ऐसी शर्मनाक और इंसानियत सोज हरकत की है जिसकी वजह से इसे पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त ना सिर्फ तनकीद बल्कि बाइकआउट का भी सामना है। स्पेन के अंदर एक ऑलमोस्ट 60 साल की एक मॉडल क्रिश्चियन मिकमेनमी को काली जैकेट और काले जूतों के अंदर पोज करते हुए देखा जा सकता है। अपने कंधों पर एक मुसलमान की डेड बॉडी को भी उठा रखा है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका भाई वाजिद अली उम्मती। मेरे दोस्तों, ज़ारा एक बड़ा ब्रांड है, आप लोग सब जानते हो उसको, कि इसके कपड़े बहुत महंगे मिलते हैं। इस लोगों ने मेरे दोस्तों एक पिक्चर निकाली है कि उसमें फ़लस्तीन के बारे में से कुछ हरकत इसने की है। तो मेरे दोस्तों इंशाल्लाह वीडियो के सेट पर जाते हैं। ज़ारा एक बहुत ही मशहूर इंटरनेशनल फैशन ब्रांड है जो कि स्पेन के अंदर बेस करती है। इसके बारे में मशहूर है कि ये सबसे पहले लेटेस्ट फैशन ब्रांड्स को मार्केट के अंदर लेकर आती है और दुनिया भर के अंदर खसूसन यूरोप और अमेरिका के अंदर इसके एलीट क्लास कस्टमर मौजूद हैं जो कि इसके इंतहाई महंगे और ओवर प्राइस्ड कपड़ों को खरीदते हैं। अपनी एक हालिया कैंपेन के अंदर इन्होंने एक ऐसी शर्मनाक और इंसानियत सोज हरकत की है जिसकी वजह से इसे पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त ना सिर्फ तनकीद बल्कि बाइकआउट का भी सामना है। यहाँ तक कि इसे दुनिया के सामने आकर वजाहतें तक देना पड़ रही हैं। ये दरअसल ज़ारा की न्यू जैकेट्स की एडवर्टाइजमेंट्स थी जिसके अंदर इसे आर्टिस्टिक दिखाने के लिए दरअसल फ़लस्तीन के अंदर होने वाले जुल्म सितम और तबाही को मॉक किया गया। इस कैंपेन के अंदर एक ऑलमोस्ट 60 साल की एक मॉडल क्रिश्चियन मिकमेनमी को काली जैकेट और काले जूतों के अंदर पोज करते हुए देखा जा सकता है। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक है, लेकिन इस कैंपेन के अंदर इस औरत ने अपने कंधों पर एक मुसलमान की डेड बॉडी को भी उठा रखा है। और मुसलमान मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस मैयत ने कफन पहना हुआ है जो कि सिर्फ मुसलमान अपने मुर्दों को पहनाते हैं और इसी तरह से इन्हें कफन के अंदर लपेट कर दफनाते हैं। लेकिन ये मैयत और कफन किसी आम मुसलमान का भी नहीं है बल्कि गजा के इन मासूम बच्चों, माओ और जवानों का है जो कि हर दिन इसराइल और फ़लस्तीन की जंग के अंदर शहीद हो रहे हैं। और इस बात का सबूत इसके पीछे मौजूद एक मैप है जो कि बिल्कुल फ़लस्तीन के मैप से मिलता जुलता है, खास तौर पर अगर इसको उल्टा करके देखें तो। इसके अलावा इसके आसपास बहुत सारे टूटे हुए पत्थर मौजूद हैं और तबाही के हालात हैं जैसा कि इस वक्त गजा की मौजूदा हालत है। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि इन लोगों को ज़रा भी शर्म नहीं आती कि अगर किसी मजलूम की मदद नहीं कर सकते तो कम से कम इंसानियत के नाते इनके ऊपर होने वाले मजालिम का मजाक बनाकर इनकी तजलील तो ना करें। अब इसी चीज़ को देखकर सोशल मीडिया पर ज़ारा के खिलाफ एक बाइकआउट की मुहिम शुरू हुई और यह बाइकआउट देखते ही देखते हकीकत के अंदर बदल गया। सोशल मीडिया पर ये वीडियोस गर्दिश कर रही हैं जिसके अंदर अमेरिकन ज़ारा स्टोर के बाहर लोगों ने इनके कपड़े जो कि खरीद रखे थे एहतजाज के अंदर इनके ढेर लगा दिए हैं। बिल्कुल इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया के अंदर लोग बैनर्स और प्ले कार्ड्स के साथ एहतजाजन इनकी फ्रेंचाइज के अंदर घुसकर इनको शर्म दिलवा रहे हैं। यानी दुनिया भर के अंदर ये एहतजाज जोर पकड़ता जा रहा है जिसकी वजह से ज़ारा की रेपुटेशन बुरी तरह से ख़राब हो रही है। और एक कंपनी की रेपुटेशन ही इसका सब कुछ होती है जो कि इसे लॉयल कस्टमर देती है जो कि बार बार इसकी प्रोडक्ट की खरीदारी करके इसको प्रॉफिट पहुंचाते हैं। और दूसरा सोने पर सुहागा कि इस बाइकआउट से इनको माली तौर पर अच्छा खासा नुकसान हो रहा है, इसकी सेल्स मुसलसल गिर रही हैं और आने वाले टाइम के अंदर अगर इनकी यही हालत रही तो शायद इनके पास अपनी फ्रेंचाइज का रेंट देने या फिर अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देने के पैसे तक नहीं होंगे। इसलिए मजबूर होकर ज़ारा के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पर यह पोस्ट किया गया जिसके अंदर ज़ारा ने यह वजाहत देने की कोशिश की कि यह सब कुछ एक मिसअंडरस्टैंडिंग का नतीजा है क्योंकि हम इस मौके पर आर्ट को प्रमोट करना चाहते थे। ये कैंपेन दरअसल एक पीस ऑफ आर्ट था जिसको गलत तरीके से समझा गया। ये कैंपेन जुलाई के अंदर प्लान की गई थी और ये शूट हुआ था सितंबर के अंदर। और इसी पीस ऑफ आर्ट के अंदर हमने एक स्कल्पचर आर्टिस्ट की जगह को दिखाया था जहां पर कई नामुकम्मल मुजस्मे मौजूद हैं और इसको दिखाने का मकसद ये था कि जैसे ये मुजस्मे हाथ से तराशे जाते हैं बिल्कुल वैसे ही हम अपने कपड़ों को भी शुरू से आखिर तक इतना ही एहतियात से बनाते हैं। लेकिन कुछ गलत फहमी की वजह से कुछ कस्टमर को यह बात ऑफेंड कर गई जो कि हमारा मकसद बिल्कुल नहीं था। ज़ारा को इस बात का अफसोस है और हम सबकी रिस्पेक्ट और इनकी इज्जत करते हैं। अब इस माफ़ीनामे के अंदर भी गजा के फ़लस्तीनियों का कोई जिक्र नहीं बल्कि कस्टमर्स का जिक्र है जो कि जाहिर है कि सिर्फ मामले को कवर करने की कोशिश है क्योंकि इनकी मार्केटिंग टीम ने काफ़ी दिन बैठकर सोचा होगा कि इस तरह की गलतफहमी को दूर करने के लिए किस चीज़ को जवाब के तौर पर पेश किया जाए ताकि इस नुकसान से बचा जा सके और इसके बाद ही सोच समझकर यह बयान दिया होगा। हालांकि मुस्लिम डेड बॉडीज़ और फ़लस्तीन का नक्शा जो कि उल्टा मौजूद है ये कोई इत्तफाक हो ही नहीं सकता और इनकी इस गलत बयानी को बेनकाब करने के लिए काफ़ी है। ज़ारा जैसी कंपनीज को लगता है कि दुनिया भर के अंदर खसूसन वेस्ट और अमेरिका के अंदर जहां पर मुसलमान माइनॉरिटी के अंदर मौजूद हैं और गैर मुस्लिम मेजॉरिटी में, और आप सभी लोग जानते हैं कि अमेरिका, बरतानिया समेत दुनिया के ज़्यादातर मुल्क खास तौर पर वेस्ट और यूरोप क्योंकि इसराइल की गजा पर इस जंग की हिमायत के अंदर हैं तो ये लोग सोचते थे कि वो भी इसराइल की इस हिमायत से वेस्ट के अंदर अपने कस्टमर को बढ़ा लेंगे। लेकिन हुआ इसके बिल्कुल उल्ट, क्योंकि दुनिया भर के अंदर ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि इंसानियत का दर्द रखने वाले मुल्कों के अंदर जब ये बाइकआउट शुरू हुआ तो इनके सारे प्लान को पलट कर रख दिया।
کیونکہ بھائی سیدھی سی بات ہے کہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور کون ظالم کے ساتھ کھڑا ہے اور کون مظلوم کے ساتھ اب یہ کوئی دنیا سے چھپا نہیں سکتا، اور عوام بھی اب اتنی سمجھدار ہو چکی ہے کہ خصوصاً اپنے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کا واقعہ اتنی آسانی سے نہیں بھولتے، اسی لیے یہ بدنامی کا داغ ایک لمبے عرصے تک زارا کو اپنے ساتھ لگائے پھرنا پڑے گا۔ کوئی ان سے پوچھے کہ کیا کریٹیویٹی اور کسی کے جذبات اور مظلومیت کا مذاق بنانے کے اندر کیا کوئی فرق نہیں ہوتا؟ فیشن برانڈز تو ویسے بھی ایک ڈیول انڈسٹری ہے جو کہ اسی طرح سے لوگوں کو دنیا داری، لگژری اور احساس کمتری کے اندر ڈال کر ان سے بزنس کرتی ہے، لوگوں کی فیشن کے نام پر ولگیرٹی کی طرف ذہن سازی کر رہی ہے۔ اس طرح کی سٹینڈنگ انڈسٹری سے آپ اور امید بھی کیا کر سکتے ہیں کہ وہ مظلوم کو چھوڑ کر ظالم کا ساتھ دے گی۔ آپ ذرا غور کریں کہ اس ایڈ کے اندر بھی آپ کو موت جیسی خوفناک حقیقت سے بھی غافل کر کے اسے کتنا نارملائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے، حالانکہ ایک مذہبی انسان جب بھی اس تصویر کو دیکھے گا تو سوچے گا کہ اسے ان برانڈز اور فیشن سے کیا لینا دینا، جب اس کا لباس ہی یہ کفن ہے جس میں اسے لپٹے ہوئے دنیا سے جانا ہے۔ اسے سب سے پہلے آخرت یاد رہے گی، جبکہ سیم اگر یہی چیز آپ کسی دنیا دار شخص کو دکھائیں تو اس کے ذہن کے اندر سب سے پہلے صرف یہ جیکٹ اور اس کی تصویر ہی آئے گی۔ اور بالکل یہی دیکھنے کا نظریہ یہ کمپنیز آپ کے دماغ سے بدلنا چاہتے ہیں، یہ آہستہ آہستہ سے آپ کی ذہن سازی کرتی رہتی ہیں، ایک دم سے کچھ بھی نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ سے یہ زہر آپ کے سب کانشیس مائنڈ کے اندر جا کر آپ کے دماغ کو بالکل تباہ کر دیتا ہے، آپ خود سے سوچنے سمجھنے اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو کھو دیتے ہیں۔ کیونکہ اس کمپین کے اندر بھی نظر آنے والی یہ ماڈل دراصل ایک برہنہ قسم کی ماڈل ہے، اور یہی اس کی پہچان ہے، جو لوگ اس کو دیکھتے ہیں وہ بھی اس کی طرح بننا چاہتے ہیں، یہ ان لڑکیوں کے لیے انسپریشن ہے جو کہ اس کو دیکھ کر سپر ماڈل بننے کا خواب دیکھتی ہیں۔ زارا کا یہ بائیکاٹ ان لوگوں کے منہ پر تماچا ہے جو کہ کہتے ہیں کہ بائیکاٹ سے کچھ نہیں ہوتا، بلکہ ان کمپنیز کا متبادل تلاش کریں اور تب ان کا بائیکاٹ کریں، جبکہ اس کے اپوزٹ آج حقیقت یہ ہے کہ سٹار بکس، میک ڈونلڈز اور زارا جیسی کمپنیز انہی بائیکاٹ سے گھٹنوں پر آ چکی ہیں، ان کی سٹاک ویلیو گرتے گرتے تاریخ کی کم ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ یہ دنیا کیونکہ اکانومیکل ورلڈ بن چکی ہے اور دنیا کے کوئی بھی ملک ہوں چاہے جتنے بھی ترقی یافتہ کیوں نہ ہوں اپنی اکانومی پیسے سے چلاتے ہیں، اور یہ پیسہ ان کو زیادہ تر پرائیویٹ کمپنیز ہی کما کر دیتی ہیں جو کہ بہت ہی بڑے لیول پر پیسے کو کماتی ہیں اور اپنے ملک میں سرمایہ کو واپس لاتی ہیں۔ اگر اس طرح کی کمپنیز کا بائیکاٹ دنیا بھر کے اندر ہونے لگے تو ان کی اکانومی کو اچھا خاصا دھچکا ضرور لگتا ہے اور ان کا امیج الگ خراب ہوتا ہے جو کہ ہمیشہ ان کے ساتھ جڑا رہتا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ مسلمان حکمرانوں کی غیرت بے شک سو رہی ہو، لیکن امت مسلمان جاگ کر اکٹھے ہو کر ایسی کمپنیز کو بائیکاٹ کر کے ان کو آئینہ دکھا رہی ہے، اور اگر یہ بائیکاٹ اسی طرح سے چلتا رہا تو یہ کمپنیز خود بخود معافیاں مانگ کر بالکل سیدھا ہو جائیں گی، کیونکہ چاہے ان لوگوں کو بے گناہ لوگوں کی جانے کا افسوس نہ ہو پر اپنی دولت کو گنوانے کا ڈر ضرور اس کام سے روکے رکھے۔ اچھا میرے دوست، آپ نے ویڈیو دیکھ لیا، انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو میرے دوستوں میں سے بائیکاٹ کر لے اس چیزوں سے، یہ سارے پیسے اس کے کمپنیوں میں جاتی ہے اور یہی پیسے پھر مسلمانوں کے اوپر یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، تو یہ چیزوں سے پرہیز کر لے۔ اور فیشن ایسی بھی خطرناک چیز ہے، فیشن کا مطلب کیا ہے؟ اپنی نبی کے سنتوں پر چوری پھیرنا، تو میرے دوستوں اس فیشن سے اپنے آپ کو بچائے، سیدھی سادھی زندگی مسلمانوں کی اس پہ زندگی گزارے، دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گا، اللہ بھی خوش ہوگا اور اس کا رسول بھی خوش ہوگا۔ ہم اپنے مسلمانوں کی مدد کریں گے اور ہم کچھ نہیں کر سکتے، کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں، جتنے برانڈ ہیں اس کے، جو کپڑوں کے برانڈ ہیں، جو کھانے کے چیزیں ہیں اس کے، تو اس سے ہم بائیکاٹ کر لیں، تو کم از کم قیامت کے دن اللہ کو کہیں گے کہ اللہ ہمارے بس میں ہم تو کر لیا، باقی اللہ سب کچھ جاننے والا ہے، دیکھنے والا ہے، اللہ دلوں سے خبردار ذات ہے۔ تو میرے دوستوں انشاءاللہ نیت کر لے کہ چیزوں سے بائیکاٹ کر لے۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے۔ انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔